दिया, उम्मे माबद की बकरी पे हाथ फेरे, थन दूध से भर दिए, जाबर रजी अल्लाह तआला की हांडी में लुआब डाला, अल्लाह ने खाने में बरकत डाल दी। शान इतनी बुलंद है, मैं आमना कलाल उस पत्थर को भी जानता हूँ। अभी मैंने नबूवत का ऐलान नहीं किया था, पत्थर रब के हुक्म से मुझे सलाम करता था। जिनकी जुदाई में दुनिया में खजूर का तना रोया था, जो आलमगीर नबूवत लेके आए, खत्मे नबूवत का ताज पहन के आए, दीने कामल लेके आए। अरे जिनकी शान इतनी बुलंद है, कायनात को पसीना आए, बदबू आए, सैयदुल कौनैन को पसीना आए, खुशबू आए, जिनके कल्बे अतर पर रब ने कुरान को नाज़िल किया, नुज़्ज़िला अला मुहम्मदिन व हुवल हक़्क़ु मिन रब्बिहिम। अल्लाह ने हक़ को आमना के लाल के कल्बे अतर पे नाज़िल किया। मोहम्मद की ज़ात इतनी बुलंद है, आमना लफ्ज़ मोहम्मद पे नुक्ता न लगा के अल्लाह ने दुनिया वालों को बताया जैसे लफ्ज़ मोहम्मद पे नुक्ता नहीं है, आमना के लाल पे में ऐब नहीं है। और अल्लाह ने कुरान को नाज़िल किया आपके कल्बे अतर पे, और ये कुरान तगय्युर तबद्दुल से पाक है। कहोगे दलील क्या है? हर सूरत से पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम है, सूरत तौबा से पहले नहीं है, ये दलील है। कुरान तगय्युर तबद्दुल से पाक है। बाकी पैगंबरों को रब ने मोइज़ात दिए, उनके मोइज़ात जिंदगी तक थे। कुरान ऐसा मोइज़ा दिया क़यामत तक ये चैलेंज गर्दिश कर रहा है, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। इसको नाज़िल भी रब ने किया, हिफाजत की जिम्मेदारी भी उठाई। आओ डेरा गाजी खान को जिंदा ज़मीरो, इन्ना हाज़ल कुराना यादी लिल्लती है या अकवम, यही वो कुरान है। लौ अंज़लना हाज़ल कुराना अला जबलिन लरअयतहु खाशिअम मुतसद्दिअम मिन खश्यतिल्लाह। अगर अल्लाह कुरान को पहाड़ पे नाज़िल कर देता, टुकड़े टुकड़े हो जाता। ये मिस्त्री का बेटा, ये मजदूर का बेटा, ये रेडी वाले का बेटा, कपड़े फटे हुए, जूती टूटी हुई, मरकज अल बदरैन कुरान सीखने के लिए आ रहा है, दीन सीखने के लिए आ रहा है। मेरे रब ने आसमान से फरिश्तों को भेज दिया। ये मिस्त्री मजदूर का बेटा, कपड़े फटे हैं, पर बिछा दो इस पे, ये मेरा कुरान सीखने मरकज अल बदरैन में जा रहा है। उड़ते परिंदों को हुक्म दिया, इसके लिए दुआ करो। बिलों में चूंटियों को हुक्म दिया, इसके लिए दुआ करो। समंदर की मछलियों को हुक्म दिया, इसके लिए दुआ करो। अब मैं हदीस रसूल के दीन के तालिब इल्म का मकाम क्या है सुना के तुहाडे सीने ठंड ते मुंह च खंड पा दे। बाकी मैं बुला लांगा, बाकी इंशाअल्लाह ऐ नौजवान उलमा, ऐ मेरा बेटा, ऐ ठंड पा देगा। आइए अल्लाह के हबीब का फरमान सुनिए, दीन के तालिब इल्म का मकाम क्या है। ये अपने घर से मरकज अल बदरैन चला, सैयदुल कौनैन की जबान से अल्फाज पर से मन सलक तरीकन यल्तमिसु फीहि इल्मन सहलल्लाहु लहू बिही तरीकन इलल जन्ना। ये मिस्त्री मजदूर का बेटा जो मरकज अल बदरैन जा रहा है, ये तो जन्नत के रास्ते में जा रहा है। आओ एक और फरमान, खैरुकुम मन तअल्लमल कुराना व अल्लमहु। काम सारे अच्छे, आपने बेवा को राशन दिया, अच्छा काम यतीम की कफालत की, अच्छा काम मिस्कीन से प्यार किया, अच्छा काम नमाज पढ़ी, अच्छा काम रोजे रखे, अच्छा काम। लेकिन मदीने वाले ने फरमाया खैरुकुम मन तअल्लमल कुराना व अल्लमहु। कायनात में ऊंचा बुलंद कुरान पढ़ने वाला, पढ़ाने वाला, फिर मुझे मरकज अल बदरैन में कहने दो। ये कपड़े फटे, जूती टूटी, मजदूर का बेटा, ये आर्मी चीफ से भी अफजल है, ये वजीर आजम से भी अफजल है, ये सदर से भी अफजल है, ये नवाज शरीफ से भी अफजल है, ये इमरान खान से भी बेहतर है, ये साइंसदान से भी बेहतर है, इंजीनियर से भी बेहतर है। और सुनो, अरबपतियों के नाम मिट जाते हैं, खरबपतियों के नाम मिट जाते हैं, लेकिन उलमा के
حضرات गिरामी क्या शान है। आओ एक और सैयदुल कौनैन का फरमान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी झोली में मोती डाल दूं। इन्नल्लाह यरफउ बिहादिल किताबी अक़वामा, अल्लाह कुरान की वजह से इज्जत देता है। कुछ इल्मी बातें आपकी झोली में डाल दूं। आलन व सालन मरहबा, तौहीद के दाई, इस्लाम के मुबल्लिग, आलम इस्लाम की अजीम शख्सियत सैयद तैयब रहमान ज़ैदी को मैं खुशअमदीद कहता हूँ। आलन व सालन मरहबा। तैयब रहमान ज़ैदी साहब, नारे तकबीर, आज कुरान, मसला के नबी, आलन व सालन मरहबा। सब बिस्मिल्लाह। जो अल्लाह के तौहीद के दाई हैं, जिनके बयान आज सुन के लोगों ने तौहीद का रास्ता अपनाया, शिरक को छोड़ा, किताब और सुन्नत के दाई बने। मैं बात कर रहा था इन्नल्लाह यरफउ बिहादिल किताबी अक़वामा, अल्लाह कुरान की वजह से इज्जत देता है। एक बात कर दूं, ये किताब और सुन्नत का इल्म वो इल्म है जो रब की पहचान करवाता है। ये वो इल्म है जो हलाल और हराम की तमीज देता है। ये वो इल्म है जो मवाहिद बनाता है। ये वो इल्म है जो मां का शिकार हलाल कर देता है। मैं बात कर रहा था इन्नल्लाह यरफउ बिहादिल किताबी अक़वामा, अल्लाह कुरान की वजह से इज्जत देता है। मक्का में अल्लाह पाक ने अपने महबूब के कल्बे अतर पे कुरान को नाज़िल किया। मक्का में भी था, मक्का में शिरक भी था, मक्का में बेटियां जिंदा दरगोर भी की जा रही थी। लेकिन मेरे अल्लाह ने अपने महबूब को गारे हिरा में बुला के जो पहली वही नाज़िल की, इक़रा ऐ महबूब पढ़ा। क्या पढ़ाऊं? फ़अलम अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह। पहली बात मक्का में ये बता, रब के अलावा ना कोई मुश्किल कुशा है, ना हाजत रवा है, ना दाता है, ना लजपाल है। पहली बात तौहीद, अल्लाह की तौहीद। हज़रात यही वो कुरान है। आओ एक आलिम की शान क्या है। उहद का मैदान है, शहीदों की मैयतें पड़ी हैं। सैयदुल कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या ऐलान फरमाया, सबसे पहले उस शहीद की मैयत लेके आओ जो कुरान का आलिम हो, जो हाफिज़े कुरान हो। आगे चलिए, उहद के मैदान में बड़ी तकलीफें आई, दांत टूटे, 70 साथी शहीद किए गए। अल्लाह के रसूल का दिल गम सदा है, लेकिन जो कैफियत आपकी आंखों में आंसू उस वक्त थे, किसी मौके पे नजर नहीं आते। जब कुरान के 70 कारियों की शहादत की खबर आई, अल्लाह के हबीब की आंखों में आंसू आ गए। 40 दिन तक उनके लिए बदुआएं करते रहे। इन्नल्लाह यरफउ बिहादिल किताबी अक़वामा, अल्लाह कुरान की वजह से इज्जत देता है। नाफे बिन अब्दुल हारिस रज़ी अल्लाह तआला, ये बैतुल्लाह के इमाम भी थे, मक्का के गवर्नर भी थे। इनको उमर इब्न खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला ने मुलाकात के लिए बुलाया। जब मुलाकात होगी, पूछा नाफे ये बात बता, बैतुल्लाह का इमाम और मक्के का गवर्नर तूने किसे बनाया है? फरमाने लगे अब्दुर्रहमान इब्न अब्जा को। वो कौन है? फरमाने लगे वो एक मक्का का गुलाम है, गुलाम का बेटा है। फरमाने लगे तुम गुलाम के बेटे को मक्के का इमाम और गवर्नर बना के आते हो। जवाब क्या दिया है? गुलाम का बेटा इन्नहु कारियुन लिकिताबिल्लाह व आलिमुन बिल फराइद, वो दीन का आलिम है और कुरान का कारी। सुनो मसदक हदीस क्या है। ये मुहद्दिसीन की जमात है, अकीदे पे कंप्रोमाइज ये अहले हदीस की ना शान है ना तारीफ है। किताब और सुन्नत पे डट जाना, इसके लिए मारे खाना, ये हमारी बुनियाद है। हज़रात जब इमाम अहमद इब्न हंबल रहमतुल्लाह अलैह के दौर में फितना खल्क़े कुरान उठा, दरबारी बोले, सरकारी बोले, बिकाऊ बोले, कुरान अल्लाह का कलाम नहीं मखलूक है। अहमद इब्न हंबल रहमतुल्लाह अलैह शेर की तरह मैदान में आए और दुनिया वालों सुन लो, अकीदा तौहीद और नजरियात पे
کوئی کمپرومائز نہیں ہوتا. ڈنکے کی چوٹ سن لو, قرآن اللہ کا کلام نہیں مخلوق ہے. 17 برس تک گھوڑے کھاتے رہے, ایک ہی بات کرتے رہے, یہ گھوڑے رائے حق سے نہیں ہٹا سکتے. مجھے منانا چاہتے ہو یا رب کے قرآن سے دلیل لے کے آؤ, یا آمنہ کے لال کے فرمان سے دلیل لے کے آؤ. پھر مجھے کہنے دو اسلام رائے کا نام نہیں, قیاس کا نام نہیں, کسی مولوی کے فتوے کا نام نہیں. فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ. اسلام قرآن کا نام ہے, مدینے والے کے فرمان کا نام ہے. اور ہم نے ساری زندگی اللہ کی توحید کو بیان کیا. ختم نبوت کا مسئلہ آیا, علامہ شہید نے ختم نبوت پہ جو کتاب لکھی, دنیا میں اول انعام یافتہ کتاب ہے سیرت النبی پہ, الرحیق المختوم صفی الرحمن مبارک پوری رحمت اللہ علیہ اہلدیس عالم نے لکھی. گستاخ پیغمبر واجب القتل ہے, سب سے بڑی کتاب اہل حدیث عالم ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ کی الصارم المسلول علی شاتم الرسول ہے. حضرات 1903 میں قادیان میں جا کے فاتح قادیان نے للکارا, اور چنیوٹ کی سرزمین تھی. علامہ شہید خطاب کر رہے تھے, آسمان سے بارش نے برسنا شروع کیا, لوگوں نے اٹھنا شروع کیا. شہید ملت نے اعلان کیا جو بارش کے قطروں سے ڈرنے والا ہے یہیں سے پلٹ جائے, ہمارے ساتھ کو چلے. جو ختم نبوت کے لیے اپنے کرتوں کو خون سے رنگین کروانے کا جذبہ رکھتا ہو, یزدانی شہید فرمایا کرتے تھے میں تن وار دیواں, میں من وار دیواں, مدینے دے چلتوں میں چن وار دیواں, میں اولاد بہنا بھائی وار دیواں, سنے بیویاں باپ مائی وار دیواں, میں سردار جگ تو میں جگ وار دیواں, اودی جتی تو میں پگ وار دیواں. اور سنو, جو اللہ کے دین کے لیے وقف ہوتا ہے رب اسے ضائع نہیں کرتا. عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ نے اپنے بیٹوں کو عالم بنایا, دنیا سے جا رہے تھے, کسی نے پوچھا اولاد کے لیے کیا چھوڑ کے جا رہے ہو, فرمایا دنیا کا مال نہیں, عالم بنا کے جا رہا ہوں, رب ضائع نہیں کرے گا. ان کے بیٹوں کو اللہ نے دین کے ساتھ دنیا بھی اتنی دی, جب اللہ کے نام پہ چندے کا اعلان ہوتا تھا ان کا ایک ایک بیٹا 50 گھوڑوں کا اعلان کرتا تھا. مجھے بتاؤ کیا کتاب و سنت کی بالادستی کے لیے, نظام مصطفیٰ کے لیے, توحید کو پھیلانے کے لیے, شرک کے رد کے لیے, سنت کی آواز اٹھانے کے لیے اپنے بیٹوں کو, یہ مرکز البدرین یہاں پہ 200 بچے زیر تعلیم ہیں, 14 مدرس ہیں, کیا اللہ کے نام پہ اپنے بیٹوں کو مرکز البدرین میں داخل کرواؤ گے؟ ہاتھ اٹھا کے, ہاتھ اٹھا کے, ہاتھ اٹھا کے, ہاتھ اٹھا کے. اب جس نے ہاتھ اٹھایا ہے یہاں سے کھڑے ہو, رب کے نام پہ کھڑے ہو, کھڑے ہو رب کے نام پہ, جو اپنے بیٹوں کو مرکز البدرین میں داخل کروائیں گے. اللہ آپ نے وعدہ پورا کرنا ہے, آپ بیٹھ جائیے, بیٹھ جائیے, آپ نے بچوں کو بھی داخل کروانا ہے. اور حافظ عثمان میرا بھائی, اللہ کے دین کا خادم, اس کے قدم کے ساتھ قدم ملاؤ, اس ادارے میں گندم بھی پہنچایا کرو, اپنی ماہانہ انکم سے خرچ بھی کیا کرو. کیا رمضان کی زکات بھی مرکز البدرین کو دے گو, ہاتھ اٹھا کے جمع کرواؤ گے؟ اور سن لو, کوئی دنیا میں ذات کے لیے, کوئی مفاد کے لیے, ہم جب تک زندہ رہیں گے رب کی توحید کا نعرہ بلند کرتے رہیں گے, شرک و بدعت کرتے رہیں گے, ہم جب تک زندہ رہیں گے ختم نبوت کے ڈنکے بجاتے رہیں گے, رب کی توحید کا نعرہ لگاتا رہیں گے. زندہ ہیں زمانے میں فدا جان محمد, تابندہ رہے گا جو ہی گلستان محمد ہو, لاکھ خزاں لالا گل کھلتا رہے گا, اس گل کو شہیدوں کی لہو ملتا رہے گا. یہ قافلہ مولانا داؤد غزنوی رحمت اللہ علیہ کا قافلہ, یہ قافلہ صحابہ کا قافلہ, یہ قافلہ مدینے والے کا قافلہ, یہ قافلہ توحید والوں کا قافلہ. آؤ یہ عزم کر لیں, ہم کتاب و سنت کے آواز کو بلند کرتے رہیں گے. پھر میں آخر میں اپنے اس شعر دو شعروں پہ اپنی بات کو سمیٹ
سمیٹ دوں، ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد ذات نبی بلند ہے، ذات الہ کے بعد دنیا میں احترام کے لائق ہیں جتنے لوگ میں سب کو مانتا ہوں، مگر مصطفیٰ کے بعد صلی اللہ علیہ وسلم منزل سے آگے بڑھ کر منزل تلاش کر، مل جائے تجھ کو دریا سمندر تلاش کر، ہر شیشہ ٹوٹ جاتا ہے پتھر کی چوٹ سے، پتھر ہی ٹوٹ جائے وہ شیشہ تلاش کر، شہیدوں سے تیرے کیا ہوا، صدیاں گزر گئی دنیا تیری بدل گئی، وہ سجدے تلاش کر، ایمان تیرا لٹ گیا راز انتہاس سے، ایمان تیرا بچا لے، وہ رہبر تلاش کر، اور یہ علماء توحید کا پیغام لے کے آئے ہیں، شرک کا رد کرنے آئے ہیں، سنت کی بات کرنے آئے ہیں، کلمہ حق کہنے کے لیے آئے ہیں، قیامت تک یہ دین رہے گا، یہ مدارس رہیں گے، یہ علماء رہیں گے، اور کتاب و سنت کا ڈنکا بجتا رہے گا، اور اللہ کی توحید کا نعرہ بلند ہوتا رہے گا۔ اس لیے میں اپنی بات کو سمیٹ دوں، ہم نے بلایا اس کی طرف جس کے بارے میں عرش والے نے فرمایا ورفعنا لک ذکر، معبود تیری ختم نبوت کا تذکرہ اذان میں بھی ہوگا، تکبیر میں بھی ہوگا، کلمے میں بھی ہوگا، تشہد میں بھی ہوگا، قبر کے سوال و جواب میں بھی ہوگا، ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد ذات نبی بلند ہے، ذات الہ کے بعد دنیا میں احترام کے لائق ہیں جتنے لوگ میں سب کو مانتا ہوں، مگر مصطفیٰ کے بعد حدیث پاک میں آتا ہے احد پہاڑ میرے ساتھ محبت کرتا ہے، میں احد پہاڑ کے ساتھ محبت کرتا ہوں، مجھے ان علماء سے خصوصاً ان سے اللہ کے لیے محبت ہے، یہ دین کے دائی ہیں، یہ میرے ساتھ محبت کرتے ہیں، وما علینا الا البلاغ۔